अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं राशिद अकरम और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज मशरक़ वस्ता के अंदर और भी बहुत सी डेवलपमेंट हुई हैं, उस पर बात करेंगे और चार ऐसी स्ट्रेटजिक जो ईरान ने डेवलपमेंट के अंदर कामयाबी समेटी है वो आपके सामने रखेंगे। और दूसरा यह कि अमेरिका इस वक्त दरबदर है और आपको याद होगा कि गुज़श्ता दिनों एक G7 का इजलास हुआ है और उसके अंदर मार्को रूबियो भी शरीक हुए हैं। तो वहां पर क्या हुआ है वो इस वक्त उसके हवाले से यूरोपीय मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है और किस तरह कह रहा है कि ईरान ने अमेरिका की गर्दन दबोच ली है और अमेरिका जो है उससे निकलना चाहता है, लेकिन अब उसके पास कोई रास्ता नहीं है। तो सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि अमेरिका को ईरान ने किस तरह यहां पे दबोचा और चार ऐसी स्ट्रेटजिक जो कामयाबियां हैं ईरान ने समेटी हैं, सबसे पहले उसकी तरफ आएंगे। और फिर दूसरा यह कि जो हुसी ग्रोह है, यानी कि उन्होंने भी कहा यमनी हुसियों ने कि अगर इसके अंदर और ममालिक शामिल होते हैं, अब नाए हुर्मस खुलवाने के लिए अमेरिका खारिज पर हमला करता है तो फिर जो बाबुल मंदब है वहां पर हम चेक पॉइंट लगाएंगे और यहां से कोई भी जहाज अगर निकलता है तो उसको हम फंसाएंगे। आप अंदाजा लगाएं कि अगर अमेरिका खारिज की तरफ जाता है और पीछे से हुसी जो हैं वो अटैक कर देते हैं तो फिर एक जाल के अंदर अमेरिका जो है वो फंस जाएगा, तो उसके लिए निकलना बड़ा मुश्किल है। इसीलिए अमेरिका बार बार कह रहा है कि हमारी मदद करें। यूरोप के जो G7 इजलास है उसके अंदर चीख चीख कर कह रहा है कि मेरी मदद करो, क्योंकि यूक्रेन के अंदर मैं आपकी मदद कर रहा हूं। यूरोप की वो लड़ाई है, मेरी लड़ाई नहीं है। लेकिन यूरोपीय यूनियन और बहुत से स्पेन और दीगर ममालिक ने कहा है कि वो इसके अंदर शामिल नहीं होंगे, तो वहां पर भी इनकी अच्छी खासी गर्मा गर्मी हुई है। और वो यूरोपीय यूनियन जो है वो कह रहे हैं कि आपने ये ऐसी जंग है जिसका कोई हासिल, इसका कुछ हासिल वसूल नहीं होना, लेकिन आपने ये जंग छेड़ी है, अब भुगतो। तो अमेरिका इस वक्त जो है वो परेशान दिखाई देता है। सबसे पहले हम जो स्ट्रेटजिक मैं बात कर रहा था कि अमेरिका ने चार ऐसी स्ट्रेटजिक कामयाबियां जो है वो समेटी हैं, उनके बारे में हम आपसे डिस्कस करेंगे। ईरान ने जंग की ये जो जब से ये जंग शुरू हुई तब से अब तक इजराइल पर मुसलसल बमबारी की है और वहां के जो बुजुर्ग हैं, वहां के मेयर ने एक वीडियो बयान दिया है, मीडिया को बयान दिया है कि अब हम किस तरह से हर सेकंड बाद हमें एक जो है वो सायरन बजता है और उसके अंदर आवाज आती है कि भाई भागकर बंकर्स के अंदर चले जाओ, तो किस तरह जाएं। यानी कि इतना खौफ के अंदर ईरान ने इजरायलियों को मुब्तला कर दिया है कि उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। ये एक वो वाहिद स्ट्रेटजिक मेरे ख्याल से बरतरी है जिसकी वजह से इजराइल को दबाव में लाने के बाद इजराइल की आवाम जो है वो बाहर निकलेगी और बाहर निकलने के बाद वो इजरायली हुकूमत पर दबाव डालेगी और दबाव डालने के बाद वो अमेरिका की तरफ जाएंगे और अमेरिका को कहेंगे कि बाज आ जाओ, मतलब कि रुक जाओ, क्योंकि इजराइल इसके अंदर खुद भी शामिल है। लेकिन हो सकता है कि इसके बाद जो है ये जंग जो है ये ठंडी हो, मुज़ाकरात हों और बातचीत हो, फिर आगे निकलें। दूसरी जो है, ईरान ने अपने इत्तेहादी नेटवर्क, जिस तरह इसके अंदर कहा है कि हुसियों को मुतहर्रिक करके अमेरिका और इसराइल पर दबाव भी बढ़ा दिया है। आपको मैंने पहले कहा है कि बाबुल मंदम के हवाले से बात हुई कि हुसियों ने कहा है कि अगर खारिज की तरफ अमेरिका जाता है तो फिर हम पीछे से रास्ता बंद करेंगे, यानी कि एक पैच के अंदर इनको फंसाएंगे और उसके बाद इनकी वो दुर्गत बनाएंगे, ये वियतनाम भी अब भूल जाएंगे वहां पर जिस तरह वियटकॉन्ग के अंदर इनकी पिटाई हुई थी। और तीसरा यह है कि मुसलसल मिसाइल और ड्रोन हमलों ने इसराइल के दिफाई निजाम को मुसलसल अलर्ट पर रखा हुआ है, जिससे मुआशी और समाजी दबाव भी बढ़ गया है। पहली दफा हुआ है कि इजराइल की जो फजाई जो ट्रैफिक है उसको बंद कर दिया गया है। यानी कि पहले ये होता था कि जब भी हमास के साथ जंग हुई या हिजबुल्लाह के साथ हुई या फिर ईरान के साथ पिछली दफा भी हुई तो उनकी जो फजाई सर्विस है वो बंद नहीं हुई थी। लेकिन ये पहला मौका है कि ईरान ने इतने मिसाइल दागे हैं और इतना खौफ में मुबतला किया है कि वहां पर जो मुआशी सरगर्मियां हैं वो भी बंद हो गई हैं। और जो ईरान है उसने इजराइल के अंदर, मशरक़ वस्ता के अंदर जहां जहां पाकिस्तानी जो खलीजी ममालिक के लोग हैं या इंडियन हैं या बांग्लादेशी हैं या यूरोपियन हैं, उनको कहा है कि अगर आप इजरायली और अमरीकी मुफादात की कंपनियों के अंदर काम करते हैं तो वहां से निकल जाओ, हम वहां पर भी हमला करेंगे। यानी कि पहले ईरान ने एक टारगेट सेट किया था कि वो सिर्फ फौजी एयर बेसिस पर जो भी मशरक़ वस्ता के अंदर मौजूद है उन्हीं पर हमला करेंगे। लेकिन अब उन्होंने कहा है कि जितनी प्राइवेट कंपनीज हैं यानी कि इजराइल और अमेरिका की, उन पर भी हमले किए जाएंगे। तो आप देखें कि ये मुआशी तौर पर कितना बड़ा सदमा होगा इजराइल के लिए भी, अमेरिका के लिए भी। और अमेरिका ऑलरेडी इस मुआशी तौर पर इस वक्त दबाव का शिकार है। वेनेजुएला के अंदर गए, वहां के सदर को उठाया और वहां से पेट्रोल की सूरत में और जो पेट्रोलियम मसनूआत की सूरत में रिलीफ हासिल किया। तो यानी कि वो बदमाशी कर रहा है और यहां पर भी जो है मशरक़ वस्ता के अंदर गर्म पानियों के अंदर बदमाशी करने की कोशिश की, लेकिन वो बदमाशी जो है उसकी किसी काम नहीं आई है और वो फंस चुका है
ہے اور اس لیے یورپی یونین کے ساتھ بار بار لڑ رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ یوکرین کی جنگ آپ کی تھی، میری نہیں تھی، لیکن آپ نے مجھے پھنسایا ہے، یہاں پر بھی میں پھنسا ہوں تو آپ میری مدد کے لیے نہیں آ رہے۔ تو آپ دیکھیں کہ چیخیں کہاں تک پہنچ رہی ہیں۔ اور چوتھی اہم بات یہ ہے کہ خلیج اور آبنائے ہرمز کے ذریعے ایران اب بھی عالمی توانائی سپلائی پر ایک بڑا اسٹریٹجک اثر رکھنے والی پوزیشن میں ہے۔ آپ کو میں نے پہلے کہا ہے کہ ایران نے جو جال بچھایا، چائنا نے جو اس کے اندر مدد کی، روس نے اس کے اندر جو مدد کی، اور اس کے بعد جو امریکہ کا ایک بھرم تھا، فوجی طاقت کا بھرم تھا، وہ چکنا چور کیا ہے، اس کا جو غرور تھا اس کو خاک میں ملایا ہے۔ اور اب اس لیے اب دیکھیں، ہم انسانی سوچ ہے نا، انسانی سوچ کہتی ہے کہ جو زیادہ چیخ رہا ہوتا ہے، جو زیادہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ میری مدد کرو، اس کا مطلب ہے کہ اس کی پٹائی ہو رہی ہے۔ تو امریکہ کبھی یورپی یونین سے کہتا ہے، کبھی روس سے کہتا ہے، کبھی چین سے کہتا ہے، کبھی دیگر ممالک سے کہتا ہے کہ میری آبنائے ہرمز کے اندر مدد کرو۔ اس کو پتا ہے کہ جب وہ آگ ہے جس کے اندر یہ گیا تو وہاں پر جلنے کے سوا کچھ نہیں ہوگا، اور یہ وہ سب کچھ اس کے ساتھ ہوگا جو اس نے کبھی امریکہ نے سوچا نہیں تھا۔ تو اس لیے یہ جو جنگ ہے یہ صرف آرم فورسز کی اب جنگ نہیں رہی، یہ اسٹریٹجک، معاشی اور دیگر بہت سے زاویوں کے ساتھ یہ جنگ جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ منتقل ہو چکی ہے۔ اور ایران نے اس کے اندر جو اہم پتہ کھیلا، اس نے یہ جو ہے یہ خطے کی جنگ بنائی۔ اس نے یہ نہیں کیا کہ میرے اوپر حملہ ہوا تو میں اسرائیل کے اوپر کر دوں یا امریکی جو ہے مفادات کے اوپر حملہ کر دوں۔ اس نے یہ کیا کہ اس نے اس خطے کی اس جنگ کو بنا دیا، یعنی کہ وہ ملک جو شامل نہیں ہو سکتا یا وہ سوچ بھی نہیں رہا تھا کہ یار یہ میرے اوپر حملہ نہیں کرے گا اور میری طرف نہیں آئے گا، اور میرے ملک کے اندر جو بھی اسرائیلی فوجی مفادات کی کمپنیاں ہیں وہ موجود ہوں گی تو ان کے اوپر حملہ نہیں کرے گا۔ لیکن امریکہ نے اس کو خطے کی جنگ بنا کر، ایران نے اس کو خطے کی جنگ بنا کر اس طرح پھنسایا ہے کہ اب دنیا جو ہے وہ سوچ رہی ہے، اور یورپی یونین یعنی کہ فرانس، جرمنی جیسے ممالک نے کہا ہے کہ بھائی آبنائے ہرمز اگر کھلوانی ہے، وہاں پر مارکو روبیو نے کہا کہ اگر ایران دھمکیاں دینا بند کر دے تو آبنائے ہرمز جو ہے وہ کھل جائے گی۔ وہاں سے جو بھتہ لیا جا رہا ہے، یعنی کہ ایران نے کہا ہے کہ میں پیسے لوں گا، بھائی اگر آپ نے یہاں سے گزارنا ہے تو میں پیسے لوں گا، اگر آپ پیسے نہیں دیں گے تو میں یہاں سے آپ کو گزرنے نہیں دوں گا۔ تو اس لیے ان ممالک نے، یعنی کہ فرانس نے بھی کہا ہے اور جرمنی اور دیگر ممالک نے کہا ہے کہ بھائی آبنائے ہرمز کے معاملے پر ایران کے ساتھ مذاکرات کرو، ورنہ آپ ایک ایسی جنگ کے اندر جائیں گے جہاں سے واپسی ممکن نہیں ہوگی۔ اور پھر روس بھی آلریڈی کہہ چکا ہے کہ اگر امریکہ اس طرح کی کوئی حرکت کرتا ہے، فوجیں اتارتا ہے، تو پھر اس کا یہاں سے نکلنا مشکل ہو جائے گا۔ تو آپ دیکھیں ایران نے نفسیاتی جنگ جو ہے وہ تو جیت لی ہے۔ پاکستان، مصر، ترکی، ان کے 3 وزراء خارجہ کا ایک اجلاس آن لائن بھی ہو رہا ہے، اور پاکستان اس کے اندر ظاہر سی بات ایک بہت بڑا میڈیٹر بھی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا پاکستان بھی اس کے اندر اپنا اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اور دوسرا آپ نے یہ بھی دیکھیں کہ حکومتیں تو جو کچھ کر رہی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ایرانی فوج ہے، IRGC ہے، اور پاسداران انقلاب کے دیگر جو رہنما ہیں، وہ جب بھی میزائل فائر کر رہے ہیں تو آپ دیکھیں وہ ایک ذوالفقاری کی ویڈیو بھی ایک وائرل ہوئی جس کے اندر وہ انار کا جوس پی رہا ہے اور پیچھے میزائل کی جو ایک وہ میزائل وہ داغ رہے ہیں۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ وہ کتنے ان کے اعصاب جو ہیں وہ مضبوط ہیں، وہ کتنے اچھی پوزیشن میں ہیں کہ وہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا مذاق اڑاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم اسی کے لیے 43 سال سے تیاری کر رہے تھے، آپ آؤ ہم آپ کو مزہ سکھاتے ہیں۔ تو میرے خیال سے اگر امریکہ بہت بار سوچے گا، پہلے بھی میں نے کہا کہ گزشتہ روز جب وی لاگ کے اندر بھی کہا تھا کہ 10,000 فوجی تعینات کر رہا ہے، تو بھائی امریکہ سوچ رہا ہے، اور وہ اگر اس جنگ کے اندر گیا تو اس کے ساتھ 58,000 تو ویتنام کے اندر مرے تھے، 2400 سے زائد افغانستان کے اندر لوگ مرے تھے ان کے فوجی، لیکن یہاں پر ان کی ہلاکتیں جو ہیں تابوت میرے خیال سے ختم ہو جائیں گے اگر امریکہ یہاں پر کوئی اس طرح کی حرکت کرے گا، کیونکہ وہ نہ تو NLF تھی، نہ ہی کوئی یہاں پہ طالبان تھے جو چھپ چھپ کے کاروائیاں کرتے تھے، اور نہ ان کے پاس کوئی بھاری اسلحہ موجود نہیں تھا۔ لیکن ایران کے پاس بھاری اسلحہ ہے، اور ایران نے سب سے بڑا جو کام کیا ہے وہ ایک رپورٹ کے مطابق ایران نے تمام اپنے بڑے بڑے جو علاقے ہیں، خفیہ علاقوں کے اندر بھاری اسلحہ، چھوٹا اسلحہ نہیں، بھاری اسلحہ جو ہے وہ پہنچایا ہے۔ اگر امریکہ اپنی فوجیں اسرائیل اتارتا ہے، یعنی کہ ان کا قبرستان بنایا جائے گا، تو آپ سوچیں کہ یہ جنگ کدھر جائے گی۔ تو اللہ سے یہی دعا ہے کہ یہ جنگ ٹھنڈی ہو، مذاکرات ہوں، بات چیت ہو، خطے کا امن بحال ہو، اور اگر پاکستان اس کے اندر بہترین کردار ادا کر رہا ہے، مصر کر رہا ہے، ترکی کر رہا ہے، تو یہ اس کے اندر کامیاب ہوں، اور اس کے بعد یہ خطہ جو ہے امن کی طرف جائے۔ نئی اپڈیٹ جو بھی ہوں گی وہ بھی آپ تک پہنچائیں گے، اور ایران اس وقت کیا کچھ مزید کر رہا ہے وہ بھی اپڈیٹ جو ہیں وہ آپ تک پہنچائیں گے۔ تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ ناصر۔